अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम के अंदर आज मुस्लिम लीग नून के एहतजाज के हवाले से भी बात होगी और भी दीगर टॉपिक्स के ऊपर बात करेंगे, लेकिन सबसे अहम खबर आज बलूचिस्तान असेंबली से आई है, जहां पे वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करवा दी गई है। इस वक्त बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान लियाकत शाहवानी साहब इस वक्त टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। लियाकत साहब, 33 लोगों ने सर साइन किए हैं उस तहरीक अदम एतमाद के ऊपर, तो ये तो जो इस वक्त जो नाराज अरकान है आपके और जो अपोजिशन की ये का इत्तेहाद है, वो तो ये कह रहे हैं जी 33 अगर सिग्नेचर्स आ गए हैं तो फिर गेम ओवर है। नहीं सर, गेम अभी बाकी है। गेम ओवर नहीं है, अनोज दहली दूर है। अच्छा। वोटिंग होना है 24 से 30 अक्टूबर के दरमियान। आज तो करारदाद पेश हुई है और 14 अरकान जिन्होंने करारदाद पे दस्तखत किए थे, उनमें भी 5 अरकान आज नहीं आए। वो हमारे साथ हैं, हमारी हिमायत की है। रह गए 9 हमारे दोस्त हैं, उनको मना लेंगे। अब जो 33 है वो अपोजिशन को मिला के 33 बन रहा है और हमारे साथ सिर्फ कोलिशन अपनी गवर्नमेंट के 32 है। तो पलड़ा आपको किस तरफ बारी लग रहा है? जाहिर है हमारी तरफ है। अब हमें सिर्फ ये करना है, हमारे जो नाराज अरकान हैं उनमें हैं 9, कोशिश करेंगे 9 के 9 मान जाए। नहीं मानते 5, 6, 7 मान जाएंगे। इसके अलावा अपोजिशन के सफों में भी ऐसे लोग हैं जो वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब की कारकर्दगी, परफॉर्मेंस, विजन को की हामी है। उस दिन की शायद जरूरत ही ना पड़े, उनकी वोटों की जरूरत ही ना पड़े, लेकिन अगर वोटिंग हुआ तो आप देखेंगे कि बहुत वाज़ेह अक्सरियत हमारे साथ। अच्छा, नहीं, लेकिन शिवानी साहब, ये जो सिग्नेचर्स हैं इसके ऊपर, वो तो कंप्लीट सिग्नेचर्स हैं और ओरिजिनल सिग्नेचर्स हैं ना? नहीं, बिल्कुल ओरिजिनल सिग्नेचर्स हैं। 14 अरकान ने उस वक्त जब नाराज थे, उस वक्त इन्होंने सबमिट किया था। 2 हफ्ते गुजर गए उसमें जी। 2 हफ्तों में हमने अपने दोस्तों को मनाने की भरपूर कोशिश की है। सीएम साहब 9 अरकान के घर जाके उनको मनाने की उन्होंने कोशिश की है। ठीक है, तो ये जो 5 लोग नहीं आए, जो जिसमें से बाद में गालिबन एक साहब तो आ गए थे, लेकिन 4 अरकान जो हैं वो अभी भी नहीं आए, तो क्या मैं ये तस्वर करूं कि आप ये कह रहे हैं कि वो अब आप लोगों के साथ खड़े हैं? जी, बिल्कुल हमारे साथ खड़े हैं। हमारे दोस्त हैं, हमारे साथ खड़े हैं और बाकी जो 9 अरकान हैं वो भी हमारे साथ खड़े होंगे। और जिस दिन इलेक्शन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे वोटिंग होगा, तमाम हमारे दोस्त इंशाल्लाह हमारे साथ होंगे। सिर्फ पीडीएम वाले एक दूसरे के मुंह तकते रह जाएंगे और आपस में एक दूसरे के खिलाफ अदम एतमाद की वो कार्रवाई जारी रखें इंशाल्लाह, और कोई वहां पर फेडरल बेंचेस उनको कोई नजर नहीं आएगा। और शिवानी साहब, ये बताइए, इस सारे मामले में आपकी जो बाप पार्टी है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी है, इसकी सरबराही की तब्दीली भी हुई है, उसको किस तरह हैंडल किया जाएगा? कोई सरबराही की तब्दीली नहीं हुई। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब पार्टी के सरबराह थे, अब भी हैं। और वजीर आजम इमरान खान साहब का इस पे क्या रद्द-ए-अमल है? मतलब उनके साथ भी मुलाकातें हुई थी? जी, रोज अव्वल से प्राइम मिनिस्टर साहब जाम कमाल साहब के साथ हैं और विजन भी एक है, कोलिशन पार्टनर्स हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारे साथ हैं, उनके पार्लिमानी लीडर जो सूबा असम्बली में सरदार यारों अजरीन साहब, वो हमारे साथ हैं। ANP हमारे साथ है, JWP हमारे साथ है और बाप के जो 24 में से इस वक्त 16 अरकान वो हमारे साथ हैं और HDP हमारे साथ है। और उस तरफ जो रह जाती है बाप के हमारे कुछ नाराज अरकान हैं और बाकी PDM है। अच्छा, आखिरी सवाल शिवानी साहब, ये बताइए असल वजह क्या नाराजगी की हुई? क्योंकि इस पे भी बड़ी चहमगोइयां हो रही हैं कि कुछ और बातें कर रहे हैं। असल वजह क्या थी नाराजगी की? एक वजह जो खुल के सामने आई कि वज़ीर आला साहब से उनको कंप्लेंट था कि उन्हें ज्यादा वक्त नहीं देते और मुलाकातों में तातुल रहती है, इंतजार करना पड़ता है। इसके अलावा जो है कोई मेजर कंप्लेंट जो है सामने नहीं आया। फंड्स का कोई मामला तो नहीं है? नहीं, कोई नहीं। बहुत शुक्रिया लियाकत शाहवानी साहब। नाज़रीन, तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। कॉन्फिडेंट दिखाई देते हैं कि कोई ऐसी बात नहीं है। जाम कमाल साहब जो है वो एतमाद का वोट हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। 3 दिन का मिनिमम टाइम है, 1 हफ्ते का मैक्सिमम टाइम है, जिसके अंदर वज़ीर आला बलूचिस्तान ने ये एतमाद का वोट लेना है। अब देखिए ये किस तरफ जाता है। इसके साथ साथ जो मरकज़ी सियासत है, इस्लामाबाद में क्या कुछ हो रहा है, वो भी काफ़ी हद तक बलूचिस्तान की तरफ इस वक्त देख रहा है। और आज पिंडी के अंदर मुस्लिम लीग नून ने पहली एहतजाजी रैली निकाली है। 20 तारीख से PDM ने एहतजाज का ऐलान किया था, तो पहली रैली जो है वो रावलपिंडी में निकाली गई है। तफसील से बात करेंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए।
नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बलूचिस्तान के अंदर तहरीक एतमाद जो आज जमा करवाई गई है, सबसे पहले जरा उस पर बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आलिया हमजा साहब हमारे साथ मौजूद है, मुस्लिम लीग नून से डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से तैमूर तालपुर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आलिया साहिबा, सबसे पहले आपसे सवाल, क्योंकि हुकूमती इत्तेहाद में शामिल हैं बलूचिस्तान के अंदर आप, और जाहिर बात है सेंटर के अंदर वो आप लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये जो 3 साल के बाद ही इस तरह का तहरीक अदम एतमाद आ जाना वज़ीर आला के खिलाफ, कुछ परेशानी पाई जाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंसूर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है। तहरीक इंसाफ पेश करना इन लोगों का हक था, उन्होंने अपने हक को इस्तेमाल किया है और उसके बाद 3 दिन के अंदर फैसला सबके सामने आ जाएगा। और अभी जिस तरह से लियाकत साहब से आप बात कर रहे थे, और उनका तो ही इज़ वेरी कॉन्फिडेंट कि उनके अगेंस्ट नाकाम हो जाएगी, जो भी फैसला होगा वो 3 दिन में हो जाएगा। लेकिन हमें क्यों किसी किस्म की कोई फिक्र होगी? मतलब मैं तो बहुत हैरान हूँ कि किस किस्म की फिक्र होनी चाहिए हमारी। माशाल्लाह अभी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले चुके हैं और सारी बायकॉट कर चुकी हैं। मैं एक्चुअली इसलिए सवाल कर रहा हूँ कि आज से ही पीडीएम ने एहतजाजी तहरीक का आगाज करना था, आज ही ये तहरीक अदम एतमाद जारी हो गई, ये कहीं आपस में लिंक तो नहीं है? जी, पीडीएम का तो मैं क्या कहूँ, पीडीएम का तो वो जनाजा जो वो छोड़कर बेगौरो कफन वो फेंक कर गए थे, उन्होंने दोबारा उसको खड़ा करने की कोशिश की है और इस दफ़ा अवाम का सहारा लेकर। लेकिन चलें, देर आए दुरुस्त आए ने अवाम का ख्याल तो आया। पहले तो ये सिर्फ अपने लिए पीडीएम का सहारा ले रहे थे। हम तो कहते चलाएं तो सही, ये इतना अवाम की बात तो करें। हम तो चाहते हैं अपोजिशन अवाम की बात करे, इनको अपने मुकदमात से रिलीफ लेने से फुर्सत तो मिले, ये अवाम की बात तो करें, अवाम के लिए खड़े तो हो। तो ये आप देखते जाएं, जितने फ्लॉप इनके आपने भी देख लिया है, प्रोटेस्ट थे, पहले प्रोटेस्ट थे, आज का प्रोटेस्ट है, तो वो तो बिल्कुल जिसे कह लें कि ना उसमें जान है, बिल्कुल ऐसी जैसे पीडीएम में कोई बेजान मुर्दा था और उसी तरह से उसका इंजाम होना है। हमारे इस्तीफे लेने आए थे, खुद इस्तीफे देके इनके शेर ढेर हो गए थे। हमसे लेने आए थे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हमारे अगेंस्ट लेने आए थे और आपने देखा है खुद ही इजलास का बायकॉट कर गए थे, तारीखों पे तारीखें खुद देते गए और आखिर में इनकी अपनी तारीख पे सबने जो है फातिहा पढ़ ली थी। सो ये तो लगता, ये तो इनका जिस दिन हम पहले दिन आए थे उस दिन पहले दिन से हमारे अगेंस्ट ऐसी काम करते रहे। लेकिन हमें खुशी है कि पहली दफा अवाम के मफाद के लिए इनको कोई अवाम का ख्याल आया है, तो उसके लिए अगर ये एहतजाज करते हैं तो जेन्युइन है, क्योंकि ऑपोजिशन आती इसीलिए है हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए। नहीं तो मतलब ये एहतजाज जेन्युइन है आप कह रही हैं? देखें जी, हम ये कह रहे हैं कि शुक्र है अवाम के लिए खड़े हुए हैं और ऑपोजिशन का काम ही यही है कि हुकूमत के अगेंस्ट एहतजाज करना। तो ये अपना एक जिसे कहना, एक वो जो ना अहल निकम्मी ऑपोजिशन हमें मिली है, वो जरा दोबारा से अपना कोई वेट बढ़ाने की। अच्छा, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, आपके पास सवाल करने से पहले कमर ज़मान कायरा साहब ने आज ये जो बाप की जानिब से, बाप के नाराज अरकान की जानिब से तहरीक अदम एतमाद आज जमा करवाई गई है, मुस्लिम लीग नून और पीडीएम के हवाले से कमर ज़मान कायरा साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की। तैमूर तालपुर साहब, आप भी जरा गौर से सुनिएगा, क्या फरमा रहे हैं, सुनिएगा जरा। हमें जिस इल्ज़ाम पे शोकाज दिया गया था कि हमने बलूचिस्तान अवामी पार्टी के 3 मेंबर्स से वोट लिया लीडर ऑफ अपोजिशन सेनेट के लिए, हालांकि हम अपने वोटों से अदरवाइज भी उन वोटों के अलावा भी हम चेयरमैन लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट थे। पीडीएम तो खत्म हो गया, लेकिन वो जमातें जो आज इकट्ठी हैं, कल पीडीएम में थी, आज वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के मेंबरान के साथ मिलके अदम एतमाद की तहरीक साइन कर चुके हैं। कल हुकूमत आई तो उसका हिस्सा होंगे। उनको कब नोटिस जाता है, उनको कब जवाबदेही होती है, ये हम देखेंगे। ये डॉक्टर साहब, आपने गुफ्तगू सुनी कायरा साहब की, वो फरमा रहे हैं आप करें तो ठीक और हम करें तो करेक्टर ढीला, मतलब ये तो नाइंसाफी है सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ, देखिए, जिसको कारा साहब ने भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया और इससे पहले भी पीपल्स पार्टी के बाकी भी जो मौजूद लीडरान हैं, उन्होंने शोकाज नोटिस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो मैं तो पहले दिन से ये बात कह रहा हूँ कि वो शोकाज नोटिस नहीं था। एक वजाहत बीइंग सदर पीडीएम मौलाना फजल रहमान साहब ने मांगी थी, तहरीरी वजाहत थी, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पीडीएम से अलग हो जाना, तहरीरी वजाहत शोकाज कोई कहते हैं, पहले भी दुख था। नहीं, शोकाज आप अपने किसी मातहत को देते हैं, उस और वजाहत का मतलब ये होता है कि आप चंद साथी
ایک سفر میں اکٹھے ہیں, اگر کسی جگہ کے اوپر کسی کی کوئی ایسی بات جو اس کاز سے مطابقت نہ رکھتی ہو, جو لے کے آپ چل رہے ہوں, تو آپ اسے وضاحت مانگ لیتے ہیں کہ جی یہ آپ کا عمل جو ہے یہ ہمارے اس کاز کے خلاف تھا. ٹھیک ہے, تو یہ مطلب ایک سمپل چیز کی میں نے آپ کو ڈیفینیشن دی ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے پی ڈی ایم سے الگ ہونے کے اس وقت بھی خلاف تھا, آج بھی ہوں. منزل جب آپ کی ایک ہے تو میں کہتا ہوتا ہوں کہ چلیں پھر کسی نہ کسی چوک میں ملاقات ہو جائے گی. اچھا, کوئی ایسی بات نہیں, وہ بھی اپوزیشن ہے, اسمبلی میں بھی ہم اکٹھے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. عالیہ حمزہ صاحبہ نے بہت آج غصے میں ہیں, انہوں نے پورا ایک مرثیہ پڑھا, پی ڈی ایم جنازہ, پتہ نہیں مردے, پتہ نہیں کیا کیا باتیں کر رہی تھیں. تو گزارش یہ ہے کہ پی ڈی ایم کبھی بھی اپنے کسی ذاتی مقصد کے لیے نہیں نکلی. اس نالائق نکمی ملک دشمن حکومت کو سے جان چھڑانے کے لیے عوام دشمن. میں تو اب ایک بڑی پرانی ایک تھیری اور فلسفہ دیا جا رہا تھا عمران خان صاحب کی سیاست کے حوالے سے اور ان کی اس تمام جو سو کال جدوجہد ہے اس کے حوالے سے. میں تو یقین کریں اب اس کا قائل ہوتا جا رہا ہوں جو ملک کا حال اس وقت کر دیا گیا ہے. اچھا, آپ یقین کریں, یہ تو یہاں آگے ٹی وی پہ تو باتیں ساری کر جاتے ہیں حکومت کے جتنے بھی ترجمان ہیں, اور ملبہ سارا اپوزیشن پہ ڈالتے ہیں. اپوزیشن کا اس میں آپ یہ کہیں کہ اپنی ذات کے لیے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اس سے زیادہ آپ کیا کر سکتے ہیں جو آپ لیکن ڈاکٹر صاحب کمنگ بیک ٹو مائی کویسچن, باپ کے اراکین کے ساتھ مل کے تحریک عدم اعتماد جمع کروانا درست ہے؟ پی ڈی ایم ظاہری بات ہے اس میں ایم ایم اے شامل ہے, مولانا فضل الرحمان کے لوگ شامل ہیں, وہ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے آپ کی نظر؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک صوبائی معاملہ ہے پی ڈی ایم کی سطح کے اوپر. ہمارا کل بھی یہاں پہ سربراہی اجلاس تھا اسلام آباد میں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کی کوئی بات پی ڈی ایم کے سطح کے اوپر یہاں پہ نہیں ہوئی. اب یہاں پہ وہ کس حوالے سے سپورٹ لی گئی ہے, یا باپ کے لوگ جو ہیں وہ تحریک عدم اعتماد لے کے آ رہے ہیں اور باقی اپوزیشن ان کی سپورٹ کر رہی ہے, کہ جو بھی کیفیت ہے سر ایسے ہی ہے. یہ بھی چند دنوں میں مزید پتہ ڈاکٹر صاحب میں آپ کو کلیئر کر دیتا ہوں سر, میں آپ کو بتاتا ہوں 14 بندے ہیں سر, 14 بندے ہیں باپ کے جو ناراض ہوئے ہیں, انہوں نے بیٹھ کے یہ طریقہ عدم اعتماد جمع کروائی ہے جس کے اندر اپوزیشن کے لوگوں نے سب نے سائن کیے ہیں, جس میں ایم ایم اے بھی شامل ہے, مولانا فضل الرحمان کے اپنے بندے شامل ہیں. تو پارٹی پی ڈی ایم کا جو صدر ہے ان کی پارٹی کے لوگ ہی جب اس کے سگنیٹری ہیں, باپ کے لوگوں کے ساتھ مل کے جمع کرا رہے ہیں, تو کدھر گئی پھر تحریک؟ باپ کے حوالے سے تو آپ لوگ خود احتجاج کرتے رہے. میں بلکہ یہ ذرا سنیے گا مریم نواز صاحبہ نے باپ کے بارے میں کیا فرمایا ہوا ہے ماضی میں, سنیے گا ذرا مریم نواز کیا کہتی ہیں, سنیے. امریکی باپ جو ہے وہ ایک زرداری سب پہ باری پہ باپ باری ہو چکا ہے. ظاہر ہے, نظر آ رہا ہے کہ اور کس کے کہنے پہ باپ جو ہے وہ سنجرانی صاحب کے کہنے پہ تو ووٹ نہیں کرے گا نا. سنجرانی صاحب کو بھی جب باپ کہے گا تو وہ اس وقت ووٹ کریں گے. ظاہر ہے یہ کس کے کہنے پہ ہوا ہے, پوری دنیا یہ جانتی ہے. یہ ڈاکٹر صاحب آپ نے گفتگو سنی, تو اس مرتبہ یہ 14 لوگ جو باپ کے ہیں یہ کس کے کہنے پہ سب کچھ کر رہے ہیں سر؟ دیکھیں جی, جس کے کہنے پہ بھی کر رہے ہیں. میں اب یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کے آپ کو کوئٹہ کی صورتحال کیا بتاؤں, اتنے آپ کیا کہتے ہیں اتنے بولے اور معصوم آپ نہیں. ڈاکٹر صاحب میں تو دسنا سر, ڈاکٹر صاحب میں تو مریم بی بی کی جو بات آپ نے سنا دی ہے, نہیں مریم بی بی کی جو بات آپ نے سنا دی ہے, میرا خیال ہے ساری وضاحت اس میں آ گئی ہے. لیکن میں ایک اور بڑی سر, آپ پنڈی میں بیٹھے ہیں نا ڈاکٹر صاحب, آپ پنڈی میں بیٹھے ہیں سر, پنڈی سے کوئٹہ بالکل کلیئر نظر آتا ہے. ساری ہوتی ہیں بالکل کلیئر نظر آتا ہے, بہت قریب ہے کوئٹہ ہمارے دلوں سے بھی اور پنڈی سے بھی. ایک بات میں آپ کو بتا دوں, دیکھیں یہ شروعات ہیں. اگر اپوزیشن یہاں پہ کامیاب ہو جاتی ہے اور باپ کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں جو آپ نے سوال کیا تھا, تو ابھی جو عالیہ حمزہ صاحبہ کہہ رہے تھے ہم بہت کمفرٹیبل ہیں. بنیادی طور پہ جو الیکشن ہوا تھا سینٹ کا اسلام آباد میں, جس میں یوسف رضا گیلانی صاحب نے پی ڈی ایم کے امیدوار کے طور پہ وہ الیکشن جیتا تھا, وہ ایک کلیئر کٹ شکست تھی حکومت کی اور عدم اعتماد تھا ان کا قومی اسمبلی کے اندر. ٹھیک ہے, قومی اسمبلی میں اکثریت کی بنیاد پہ وزیر اعظم بنتا ہے, اور قومی اسمبلی میں اسی اکثریت کی بنیاد پہ یوسف رضا گیلانی صاحب سینیٹر بن گئے تھے. تو ان کی چولیں تو اسی سے نل گئی تھی, پتہ نہیں لگ گیا تھا کہ پانی ہمارے نیچے سے گزر گیا ہے. لیکن جب انہوں نے اعتماد کا ووٹ لیا تو اس میں تو جو اسمبلی کے اندر فوٹوگرافر کھڑے تھے ان کی بھی گنتی انہوں نے کر لی. اس وقت تو جو اعتماد کا ووٹ جس طرح لیا گیا یا دلایا گیا وہ تو ہمیں پتہ ہے, آپ کو بھی پتہ ہے. تو پہلے تو ان کو کچھ بھی نہیں ہے, اور اس وقت جو احتجاج ہو رہا ہے خالصتاً یہ ایک عوامی احتجاج ہوگا, عوام اس میں شامل ہوں گے,
اور میں نے جو عوامی حالت کی بات کی تھی اس طرح تو یہ جا ہی نہیں رہے نا عوام اس وقت جس قسم میں سر اس پہ آتا ہوں، میں اس پہ ذرا پہلے ذرا بلوچستان پہ ذرا فوکس کر لیں۔ تیمور تالپور صاحب، یہ جو کچھ قمر زمان کائرہ صاحب نے کہا، سر ابھی ڈاکٹر صاحب بڑی اچھی بات کر رہے تھے کہ جی اگر ہم تو بڑے خلاف تھے سر کہ پی ڈی ایم سے نہیں جانا چاہیے پاکستان پیپلز پارٹی کو، آپ کے لیے بڑا اچھا انہوں نے مشورہ دیا، تو پیپلز پارٹی اکیلے ہی چلے گی سر، یا پی ڈی ایم میں جانے کے حوالے سے کوئی ایسی کوئی تجویز زیر غور ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت بہت شکریہ منصور بھائی۔ سب سے پہلے تو میں بڑا کلیئرلی آپ کو بتاؤں کہ ایز اے پولیٹیکل اسٹوڈنٹ اور ایز اے پولیٹیکل ورکر میں سمجھتا ہوں آپ کا جو مقصد ہوتا ہے وہ ہے اپنے مقاصد حاصل کرنے میں کامیاب ہونا۔ تو اگر ہم نے جب آپ کے ساتھ مل کر اور اپنے مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کی، تو اسی طرح سے آج اگر نون لیگ نے کیا ہے تو اس میں کوئی خرابی نہیں دیکھتا۔ یہ ایک پولیٹیکل موو تھی اور یہ اچھی موو تھی، اور یہ پہلے ہمیں بھی کرٹیسائز اس بات پر نہیں کرنا چاہیے تھا، اور ابھی ہمیں بھی ان کو کرٹیسائز ان کے اوپر نہیں کرنا چاہیے۔ جس حالات میں آج یہ ملک ہے، جس حالات میں آج لوگ ہیں، جو غربت کا سما ہے اور جو انفلیشن اس کے ساتھ مقابلہ کر رہی ہے، تو ہر کوئی آپ کو اپنا ویپن استعمال کرنا ہوگا اس حکومت کے خلاف، اس نااہل کرپٹ حکومت کے خلاف۔ تو میرے خیال سے کوئی یہ بری چیز نہیں ہوگی، پہلی بات۔ دوسری بات، میری بہن نے کہا کہ عمران خان صاحب بالکل پریشان نہیں ہے، بالکل پریشان نہیں۔ علی صاحب آپ نے بالکل صحیح کہا، عمران خان پریشان نہیں ہے، یہ عوام بہت زیادہ پریشان ہے۔ یہ عوام اب یہ سوچ رہی ہے کہ جہاں پر ہمارے علاقوں میں ٹریکٹر چلتے تھے وہاں شاید اب بیل کو استعمال کرنا پڑے گا، اور وہ جو آپ کے جیالے تھے، وہ جو آپ کے پی ٹی آئی کے خاصم خاص آپ کے نعرے مارتے تھے، تو وہ بھی سبب تیاری کر رہے ہیں کہ وہ اپنے موٹر سائیکل بیچ کے اور گدھے گاڑی کی سواری شروع کریں۔ تو عمران خان صاحب بالکل پریشان نہیں ہیں، باقی سب بہت زیادہ پریشان ہیں۔ ذرا ان کی پریشانی کا نوٹس اب آپ لے لیں۔ خودکشیاں بڑھ گئی ہیں، آپ کے ریشوز کہاں چلے گئے ہیں، آپ کی جو مین سیٹیں تھی آپ کو جو عوام نے آلریڈی دکھا دیا ہے فیوچر کیا ہے۔ جب انہوں نے آپ کو وفاقی حکومت میں ہوتے ہوئے 14 میں سے 12 سیٹوں پر عوام نے آپ کو شکست دی، گندی شکست دی، اور ان سیٹوں پر بھی جہاں پر آپ کے اپنے ایم این ایز تھے، فار ایگزامپل فیصل واڈا تھا تو پہلے نمبر سے 6 نمبر پہ جا گرا۔ تو ابھی بھی ٹائم ہے، کچھ سوچیں عوام کے بارے میں۔ یہ ہر روز مہنگائی کا بم گرانا آپ میرے خیال سے بند کر دیں۔ مجھے نہیں پتا آپ کی ٹیم کیا کر رہی ہے، کیا سوچ رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ بار بار آپ اپنے جو آئی جیز اور چیف سیکرٹریز چینج کرتے رہتے ہیں، آپ بار بار اپنے منسٹرز جو چینج کرتے رہتے ہیں، آپ کے وزیر خزانہ چینج ہوتے ہیں، آپ عمران خان کو ایک بار چینج کر دیں تو میرے خیال سے کافی مسئلے مسائل بہتر ہو جائیں گے۔ عالیہ صاحبہ، یہ آپ نے گفتگو سنی، پریشانی جو ہے وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب واقعی پریشان نہیں ہے، عوام بہت پریشان ہے، اور جس کی وجہ سے یہ پی ڈی ایم نے جو ہے وہ آج اپنی تحریک کا آغاز کر دیا، اور آج پنڈی کے اندر جو ہے وہ ریلی بھی نکالی گئی۔ منصور صاحب، میں تو نا آپ کو پتہ ہے لاجک سے بات کروں گی اور لاجک سے ہی جواب دوں گی۔ انہوں نے کہا جی بڑی نکمی حکومت ہے، بڑا سارا کچھ ہے، اسٹیٹ بینک کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہی۔ فرسٹ کوارٹرلی ایکسپورٹ گڈز اور سروسز کی آپ کی $8.8 بلین کی ہو گئی ہیں، آج تک ایسا نہیں ہوا تھا۔ نکمی حکومت، ایکسپورٹ آپ کی ٹاپ پہ لے آئی ہے۔ دوسرا، نواز شریف صاحب کی حکومت تھی، یہ میری رپورٹس نہیں ہیں، یہ ورلڈ رپورٹس ہیں، جو پاکستان رینکس ایٹ باٹم آف دا گلوبل ہنگر انڈیکس۔ آج ہماری نکمی حکومت ہے نا، یہ کیا نمبر تھا جی؟ انڈیا کا ریٹ 101 آ گیا، 101 آ گیا، اور پاکستان کا 92 ہے، 92 ہے اس وقت ہمارا آؤٹ آف 116۔ اور پاکستان کا جی یہ رپورٹ آئی ہے، اور میں تو یہ چاہتی تھی کہ اس رپورٹ پر بھی آپ کو ایک پروگرام کرنا ہے۔ اب آپ آگے آ جائیں نا، ایک منٹ، 92 پہ آ گیا، دیکھیں میں نے بتا دیا 92 پہ آ گئے ہیں آؤٹ آف 116، جبکہ انڈیا جو ہے that went at 101۔ یہ جی اکتوبر 16 2021 کی رپورٹ ہے، یہ میں آپ کے یہ ابھی نواز شریف صاحب کے دور میں کتنی تھی؟ دیجیے گا جی، نواز شریف صاحب کے دور میں ہم سیکنڈ ہائی، ہمارا جو تھا نا، ہم لوسٹ باٹم سے یعنی نیچے سے ہم لاسٹ نمبر تھا۔ نمبر کیا تھا جو نواز شریف صاحب کا دور تھا؟ اب آپ آگے آ جائیں، نمبر کیا تھا؟ میں بتا رہی ہوں، مجھے ایک دفعہ ایک گو میں سارا بتانے دیں، میرے پاس جو نمبر آ رہے ہیں میں نے آپ کو بتا دیے، جو میرے پاس فگرز ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ رہے ہیں،
ٹھیک ہے. آپ کی ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ, ابھی ٹیکسٹائل مشینری $1 بلین کی امپورٹ ہوئی ہے, 100 نئے یونٹس لگ رہے ہیں, 5 لاکھ لوگوں کو نوکریاں مل رہی ہیں. ہم نکمی حکومت ہیں, ٹھیک ہے. آپ کا ٹیکس جو ہے, ادر دین کہ ہم نے ٹیکس لیوی کم کیا, اور شاید خاقان عباسی صاحب بھی ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے پتہ نہیں کیوں ٹیکس لیوی کم کر دیا, ٹیکس کا ٹارگٹ کیسے پورا کریں گے. اس ایک کوارٹر میں ہمارا ٹیکس کا ریونیو 300 بلین کا انکریز ہوا ہے. زراعت ہماری بڑھ رہی ہے. آپ کاٹن کراپ دیکھیں 67% ہماری زیادہ ہو رہی ہے. چیلنج کر لیں, ان کے سامنے ہے. آئی ٹی کی ایکسپورٹ 36% ہماری بڑھ رہی ہے. ابھی یہ نکمی حکومت ہے. اس کے علاوہ جو اس دفعہ کا منتھ بائی منتھ آیا ہے, سپٹمبر 2021 کا جو نیٹ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آیا ہے, وہ ہمارا 16% ایئر آن ایئر اور منتھ آن منتھ 108% اپ ہے. آٹو سیکٹر کی میرے بھائی نے ابھی بات کی تھی, اور انہوں نے یہ کہا کہ جی آپ کا آٹو سیکٹر تو لوگ تو بیچ رہے ہیں. اس وقت کرونا کے باوجود اس سال گاڑیوں کی فروخت میں سب سے زیادہ اضافہ ہوا ہے, 68% اس کی گروتھ ہے. اور اس میں انٹرسٹنگ چیز کیا ہے, جو سب سے زیادہ گاڑی بکی ہے نا, وہ چھوٹی گاڑی بکی. اور یہ اسی وجہ سے ہوا ہے کہ حکومت نے میری گاڑی اسکیم انٹروڈیوس کرائی تھی. اب ایک سیکنڈ, ہم تو برے ہیں نا, ہم نکمے ہیں. نہیں منصور صاحب, مجھے یہ تو ابھی میں نے تھوڑی چیزیں بتائی ہیں. مجھے انہوں نے کہا, پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا, انہوں نے کہا یوسف رضا گیلانی صاحب کا ووٹ ہوا تھا, انہی کے ساتھ ہماری خاتون ممبر بھی سینیٹ کا الیکشن جیتی تھی, اور ان کے اتنے ہی ووٹ تھے جتنے ووٹ لے کر پرائم منسٹر صاحب پرائم منسٹر بنے تھے. اور اس کے بعد ان سے میرا یہ سوال ہے کہ یہ کیوں بھاگے تھے, یہ آتے نا, چیلنج کرتے نا, یہ اس دن بیٹھتے نا ایوان میں. پھر میرے بھائی نے یہ بات کی. منصور صاحب, مجھے تو آپ سے ایک گلہ کرنا ہے. مجھے آپ یہ بتا دیں, سب سے پہلا تو میرے بھائی سے, پیپلز پارٹی تالپور صاحب سے آپ کو ایک سوال کرنا چاہیے تھا, اور وہ پوچھنا چاہیے تھا کہ بلاول بھٹو صاحب نے میڈیا کو جن القابات سے پکارا تھا وہ کیا تھے. آپ کو تو یہ سوال سے پہلے کرنا چاہیے تھا, کیونکہ یہ وہ میں بتا دیتا ہوں, کیونکہ ہم تو آپ کو یہ نہیں کہہ سکتے, ہم تو آپ کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی وہ آپ لوگ بھی میڈیا کے حوالے سے کیا کچھ کرتے ہیں اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ, وہ پھر ایک لمبی ڈیبیٹ ہو جائے گی. جہاں تک سوال کرنے کا تعلق ہے, یہ سوال سن لیجئے نا, وہ بھی میں بات کرنا چاہتی ہوں. سن لیجئے اینکر آسما شرازی کے حوالے سے جو کچھ ہو رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر, وہ پھر ایک لمبی ڈیبیٹ ہو جائے گی. جہاں تک بلاول سے سوال کی بات ہے, تو یہ سوال میں پرسوں کے شو میں آلریڈی کر چکا ہوں, کیونکہ سنڈے کو انہوں نے کہا تھا, پیر والے دن ہی یہاں پہ شیلا رضا بیٹھی ہوئی تھی, میں نے پورا ان سے سوال کر لیا تھا, اس کا پورا انہوں نے جواب دے دیا تھا, اور یہاں تک کہا تھا, آن ایئر کہا تھا کہ ہمارے چیئرمین نے جو کچھ کہا ہے وہ غلط کہا ہے. یہ انہوں نے ایکسیپٹ کیا تھا. اب آپ نے بھی یہی کرنا ہے, کہ میں بریک کے بعد واپس آؤں گا, تو آپ نے جو کچھ سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے اس پہ آپ نے بھی کہنا ہے کہ وہ غلط کر رہا تھا. ایک بریک کے بعد اسٹے ود اس. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی اس سلسلے میں, عالیہ صاحبہ فرما رہی تھی کہ کیوں ہمیں بلا وجہ نکمی حکومت کہا جاتا ہے. سارے نمبرز ٹھیک آ رہے ہیں, ہماری ایکسپورٹس بہتر ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ٹیکسٹائل سیکٹر ہو, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہو, سب کچھ ٹھیک جا رہا ہے. عالیہ صاحبہ, آپ نے بات کی تھی کہ جی بلاول صاحب نے کیا کہا تھا. میں نے آپ سے کہا تھا سوشل میڈیا پہ جو کچھ ہو رہا ہے, کچھ اس کے بارے میں اگر آپ کامنٹ کرنا چاہتی ہیں تو ٹھیک ہے, ورنہ میں آگے چلتا ہوں. نہیں جی, میں کومنٹ کرنا چاہتی ہوں. میں اس لیے کومنٹ کرنا چاہتی ہوں, میں ایک شعر اس کے جواب میں کہتی ہوں, اور اسی سے آپ کو میری پوری بات کو, اور پہلی دفعہ شاید مجھے لگتا ہے, مجھے کہنا تو نہیں چاہیے, لیکن بلاول صاحب کی بہت سی باتوں سے جو میں یہ دیکھ رہی ہوں, صحافت کا یہ روپ میں نے نہیں دیکھا تھا. آسما شرازی صاحبہ خود ایک خاتون ہے, اور جس طرح کی انہوں نے کیریکٹر اسیسینیشن کی ایک غیر سیاسی خاتون کی, اسے سب کو کنڈیم کرنا چاہیے. ہم یہ نہیں کہتے, ہم یہ کہتے ہیں آپ عزت کریں گے تو عزت کروائیں گے. صرف یہ سن لیں, بکواس سن کے بھی کر جاتا ہوں. وہ سمجھتے ہیں مجھے غصہ نہیں آتا, میرے گھر کے بڑے یہ درس دیتے ہیں اکثر, کتا کاٹ بھی لے تو اسے کاٹا نہیں جاتا. لیکن صحافت یہ نہیں ہے. صحافت یہ ہے کہ وہ ایک غیر سیاسی خاتون ہیں. آپ کیسے وداؤٹ اینی پروف یہاں پر بیٹھ کر ایسی کچھ بھی لکھ سکتی ہیں, اور کیا یہ صحافت ہے؟ کیا یہ صحافت ہے کہ کسی کی بھی کیریکٹر اسیسینیشن کی جائے؟ کیا ہم نے کیا مطلب, آپ کو اگر آپ پر بات کی جائے تو آپ عورت کارڈ کھیلتے ہیں, اور جب کسی غیر سیاسی خاتون کے اوپر بات کی جائے جن کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, صرف ان کا قصور یہ ہے کہ وہ وزیر اعظم صاحب کی جو ہے ان کی زوجہ محترمہ یا خاتون اول ہے اس ملک کی, اور وہ خود آ کر میڈیا پر جواب نہیں دے سکتی. لیکن یہ صحافت نہیں ہے. صحافت بہت ذمہ داری
बर्बारी का काम है। और ऐसा अब जो भी करेगा, मैं आपको ये बता रही हूं, यहां पर ओए पर खान साहब की एतराज लोगों को था, खान साहब रेलो कट्टा कहते थे तो 10-10 प्रोग्राम हो जाते थे। इन्होंने इस तरह की बात लिखी है कि हमें तो ये अफसोस होता है कि ये खातून है और ये खातून होकर एक खातून के ऊपर इस तरह के अटैक करिए। दिस इज हाईली कंडेमेबल। और मैं यहां पर मीडिया पे बैठकर ऑन रिकॉर्ड ये कह रही हूं कि आई एम नॉट गोइंग टू अटेंड हर शो एनी मोर, और शायद पीटीआई का कोई भी स्पोक पर्सन उनका शो नहीं अटेंड करेगा। ठीक है, और करना भी नहीं चाहिए। इस सारी चीज के बाद जर्नलिज्म इस चीज का नाम है। और मैं भी बता दूं कि मैं बिलावल भुट्टो साहब की बहुत सी बातों से मेरा सियासी इख्तलाफ भी होगा, लेकिन इस चीज के ऊपर कहीं पर आकर वो वाकई सच कह रहे कि कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जो मीडिया को भी बदनाम कर रहे हैं। और हम ऐसा नहीं है, हमारे पास बहुत से लोग हैं जो हमारी जिनकी हम बहुत कदर करते हैं, जो बहुत इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करते हैं, बट दिस इज नॉट ना उन्हें मैयत का पता है। आप उनका, मैं आई विश के मेरे पास, और मैं अपने ट्विटर पर शेयर करूंगी, मैंने उनके बारे में एक वीडियो बनाई थी कि उनकी कब कब खबरें कितनी गलत साबित हुई हैं। दिस इज नॉट अ जर्नलिज्म। अच्छा, अब आपने काफी डिटेल से आलिया साहब सुन ली। आलिया साहब लिसन टू मी। मैं क्योंकि आगे भी चल रहा है, बाकी गेस्ट के पास भी जाना है, मैं सिर्फ एक छोटी सी बात कर दूं। आपने फरमाया कि एक गैर सियासी खातून के हवाले से वो कमेंट हुआ, गालबन आपका इशारा जो है वो फर्स्ट जो प्राइम मिनिस्टर की वाइफ है उनकी तरफ है। मैंने अपने प्रोग्राम में कम से कम आज तक किसी को ना ये अलाउ किया है और ना मैं इस सहाफत में यकीन रखता हूं कि कभी भी कोई उनके बारे में कोई भी नाज़ेबा गुफ्तगू करे, बिकॉज ये हकीकत है उनका किसी तौर पे भी इस सारे मामले से कोई लेना देना नहीं है, ना वो पॉलिटिक्स में, और जो शख्स पॉलिटिक्स में नहीं है, शी और ही शुड नॉट बी डिस्कस्ड, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो बेटा है, बहन है, बेगम है, माँ है, बाप है, कोई भी है, उनका कोई किसी तरीके से कोई ताल्लुक नहीं है। बहरहाल अब ये एक लंबी डिबेट है क्योंकि आसमा शिराजी साहब खुद नहीं है यहाँ पे। आई डोंट वांट कि मैं प्रोग्राम को बिला वजह उनकी गैर हाजिरी में जो यहाँ पे लेके जाऊं, लेकिन एक बात तय, मैं इसको बड़ा कैटेगोरिकली क्लियर कर दूं कि जो बुशरा बीबी हैं उनके बारे में हद दर्जा रिस्पेक्ट होनी चाहिए और होती रहेगी, कम से कम मेरे प्रोग्राम में तो जरूर होती रहेगी। लेकिन ये बात ये जो अभी आपने थोड़ी देर पहले कही, तैमूर तालपुर साहब आप इसके ऊपर हंस रहे थे जब आलिया साहिबा फरमा रही थी कि जी मैं बिलावल साहब की इस बात से बड़ा एग्री करती हूँ। सर, बिलावल साहब ने भी कोई मतलब मोती नहीं झड़े, उन्होंने जो कुछ कहा था वो काबिल मुजम्मत है। पहली बात तो अभी इतना गुस्सा था मेरी बहन को कि बिलावल ने क्या कह दिया और क्या जुल्म कर दिया, और अचानक जब आपने आसमा शिराजी साहिबा की बात की तो उनको बिलावल साहब पसंद आना शुरू हो गए। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। ये जो गैर सियासी लोग हैं इसी तरह होते हैं, ये सेकंड में अपना मूड बदलते रहते हैं, ये हर थोड़ी देर में अपनी बातें चेंज करते रहते हैं क्योंकि गैर सियासी हैं। मुझे समझ नहीं आ रहा कितनी खुशी है मेरी बहन को कि गाड़ियां जो हैं इतनी ज्यादा बिक रही हैं। अगर आप मोटरसाइकिल की बात करती तो हमें भी दिल से खुशी होती, पर आप चाहते ये कि अमीर अमीर तर होता जाए और गरीब गरीब तर होता जाए। हैरत की बात तो यह है कि जो इनके सेलेक्टर्स इनको कितनी मुश्किल से सेलेक्ट करा कर लाए थे, आज तो इन लोगों ने उनको भी नाराज कर दिया है। वो नहीं सोच सकते इस बात को, तो जो अपने सेलेक्टर्स का नहीं सोच सकते वो अपने वोटर्स का क्या सोचेंगे। ये बात कर रहे हैं पॉलिसीज की और उल्टे सीधे फिगर्स यहाँ पे अवाम को दे रहे हैं ये नालायक हुकूमत वाले। क्या अवाम इतनी बेवकूफ है? आपको सोचना चाहिए अवाम के बारे में कि उनको एक वक्त की रोटी सही तरह से मिल रही है या नहीं मिल रही है। हाँ। क्या अवाम अपनी मेडिसिन जो अपने 500% बढ़ा दी है अफोर्ड कर सक रही है या नहीं कर सक रही है? जो मेरी बहन ने बातें की वो बड़ी पसंद होंगी इंडस्ट्रियलिस्ट को, इनके जो चीनी माफिया, मेडिसिन माफिया, पेट्रोल माफिया, उनको बड़ी अच्छी लगेंगी। पर ये बातें अफसोस के साथ मुझे इजाजत दीजिएगा कि जो नालायक आपको नहीं भी कहते थे वो आपको इस बात के बाद जरूर नालायक कहेंगे। डॉक्टर साहब, ये वो लोग हैं जिन्होंने इस लेवल तक जाकर ये बेवकूफियां की हैं कि जो हमारी वीट होती है, जो पाकिस्तानी खाते हैं, हाई क्वालिटी वीट, गुड टेस्ट, गुड क्वालिटी, वो सस्ते रेटों में बेच दी है और महंगे रेटों में वो इंपोर्ट कराए हैं वीट जो कि हम खा ही नहीं सकते जब तक उसमें 70% हमारा लोकल आटा मिक्स ना हो, वो खाई नहीं जा सकती। बाजार में 50 रुपए में आपको आटा मिल रहा है, जो दुकानदार कह रहे हैं कि हमें लोग वापस देके जा रहे हैं। तो ये तो इनकी बातें हैं। डॉक्टर साहब, ये मैं जरा आप लोगों की जो एहतजाजी तहरीक है जिसका आगाज आप लोगों ने किया, मैं जरा उस पर आना चाहता हूँ। इसमें एक जो चहमगोई है और जो एक बहुत बड़ा सवाल किया जा रहा है वो ये है कि ये सब कुछ तो आप लोग पहले भी कर चुके हैं। पीडीएम ने पहले भी एक इस तरह की तहरीक चलाई थी, इस मरतबा क्या डिफरेंट हो जाएगा सर? ये हुकूमत के लोग क्यों कोई परेशानी होगी?
मैं आपको जी जो एहतजाजी इस वक्त शेड्यूल जारी हुआ है उसके बारे में तफसील से बात करूंगा। वो यहाँ इस्लामाबाद में हुआ है, लेकिन मैं एक बात जो आलिया हमजा साहिबा ने अपनी हुकूमत की पूरा एक उन्होंने नैरेटिव, एक कसीदा के एक अल्फाज की शक्ल में डाटा दिया है, ये अल्फाज का वो गोरख धंधा है जिसका एक आम आदमी की ज़िंदगी से कतई तौर पे कोई ताल्लुक़ नहीं है। ठीक, देखिए, मईशत अगर अच्छी है और अगर मस्बत समत में जा रही है तो उसके समारात आवाम तक ज़रूर पहुँचने चाहिए, तभी आप कहते हैं कि मईशत बेहतर हो रही है। अगर आपकी, मैं मिसालें 2-3 छोटी छोटी दे देता हूँ जो आम आदमी समझ सके। अगर आपकी फसलें बम्पर हो रही हैं, क्रॉप्स बम्पर हो रही हैं और आटा आपका महंगा हो रहा है, चीनी आपकी महंगी हो रही है, तो बम्पर क्रॉप्स लोगों ने अपने सर में मारनी है। क्या करनी है मंसूर साहब, आप मुझे बता दें। बम्पर क्रॉप्स का मतलब ये होता है कि चीनी आपकी जनाब मुस्लिम लीग नून के दौर से भी सस्ती हो, 50 रुपए से भी सस्ती हो जाएगी, आटा आपका आधे से भी कम पे आ जाएगा, तब तो आपको फायदा है। जब आपके कोई चीज, अच्छा ये जो आपकी दालें, सब्जियां, गोश्त, अंडे, खाने पीने की बाकी अशिया, ये आम आदमी के दस्तरस में रही हैं। आप खुद तो पता नहीं ग्रोसरी करते होंगे घर की या नहीं, आपके ड्राइवर, आपके बाकी स्टाफ, आपकी टीम मेंबर आपको नहीं बताते कि हमारा जीना आराम हो गया है। ईमानदारी से मुझे बताएं, तो आपके इन अदादो शुमार का लोग क्या करें? अचार डालें या तावीज़ बना के गले में डालें? क्या करें मुझे ये बताएं। कोई बरकत के तौर पे ये सारे अदादो शुमार अपने घर की दीवारों पे लगाएं। आपको को खौफ खुदा नहीं है। मैं आपको आलिया साहिबा को नहीं कह रहा, हुकूमत को कह रहा हूँ, आपको खौफ खुदा नहीं है कि सफेदपोश तबका, मिडिल क्लास जिसे कहते हैं, आज वो अपने बच्चों की फीस नहीं दे पा रहा। लोग उनसे पूछे जिनके घरों में बेटियां बैठी हैं, उनकी शादी नहीं कर पा रहे। महंगाई कहाँ चली गई है, आपका सोना कहाँ पे चला गया है, हर चीज। रात को आप सोते हैं जनाब, सरिया 60,000 रुपये टन, 1,40,000 रुपये टन, रातों रात कीमतें चढ़ रही। कोई पता ही नहीं है कि ये माफिया क्या काम कर रहे हैं, कैसे लोगों की जिंदगी जीलन हो रही है। ठीक मंसूर साहब, अगर कोई बंदा, मैं आखिरी बात कह रहा हूँ, कोई बंदा अगर बच्चों की फीस देता है, उसके पास मकान का किराया देने के पैसे नहीं है, वो मकान का किराया देता है, बिजली के बिल देने के पैसे नहीं है, बिजली कटी हुई है, वो देता है, तो उसके पास दवाई के पैसे नहीं है। दवाई में 6 अरब रुपए आपका मिनिस्टर खा के 400% दवाइयां महंगी कर गया है, आपने उसे वजारत ले ली, मुंह धो के फिर वो वहीं पे बैठा हुआ है। यानी आप लोग क्या लोगों को बेवकूफ समझते हैं? ये आगे आप अल्फाज स्टेट बैंक, वो इम्पोर्टेड उसका गवर्नर, वो IMF के लिए, वर्ल्ड बैंक पता नहीं। मैं सर ये सवाल रखता हूँ, मैं आलिया साहिबा के साथ, ये एक्सपोर्ट्स, ये टेक्सटाइल सेक्टर, ये सारे जो नंबर थोड़ी देर पहले दिए गए थे, अगर ये आम तक इसका फायदा नहीं पहुंच रहा तो फिर इसका फायदा क्या? अगर वो महंगाई की वजह से फिर भी वो पिसा हुआ है तो फिर उसका फायदा क्या? मजीद बात करते हैं एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ने फरमाया कि ये जो फिगर्स भी आलिया साहिबा दे रही हैं, आखिर उसका आम आदमी तक क्या फायदा? महंगाई वैसी की वैसी, पेट्रोल वैसे का वैसे ही, डॉलर बढ़ता हुआ 173 174 के ऊपर ट्रेड हो रहा है, महंगाई का तूफान आया हुआ है, तो फिर क्या करने हैं ये सारे फिगर्स? आलिया साहिबा क्या कहेंगे इस पर आप? जी, मैं सारी बातों का जवाब दे देती हूँ। सबसे पहले तो मैं अपने भाई तालपुर साहब को कह दूँ, मुझे बिल्कुल ऐसा सियासी नहीं होना जिसमें सिर्फ लूटमार, करप्शन, चोरी, झूठ हो, इसलिए ये तो आप छोड़ दें। आपने नहीं सुना कि छोटी गाड़ियों की जो है, छोटी गाड़ियाँ की बाइंग बढ़ गई। छोटी गाड़ियाँ यानी जो लोग मोटरसाइकिल पर थे उन्होंने गाड़ियाँ खरीदना शुरू कर दी, और इस वक्त ट्रैक्टर की और मोटरसाइकिल की जो सेल्स है वो भी हाईएस्ट इन द हिस्ट्री है। तो ट्रैक्टर्स खरीदता है किसान और मोटरसाइकिल चलाता है वही जो किसान जिनकी बम्पर क्रॉप हुई है, उन्होंने मोटरसाइकिल खरीद रहे हैं। फिर इन्होंने कहा कि जी हमने तो बहुत बुरा कर दिया और हमें तो ये काम नहीं करना चाहिए था। मंसूर साहब, आपको याद होगा एक स्टेटमेंट दिया गया था, ईंट से ईंट बजा दूंगा, और उसके बाद कोई गायब हो गया था बड़े अरसे के लिए, तो वो तो बड़ा इज्जत अफजाई की गई थी ना। या जनरल कल्लू साहब को लगाकर एक नॉन जिसे कह दें कि जो हाजिर सर्विस जनरल भी नहीं थे, उनको बेनजीर साहिबा ने भी लगाकर बड़ी इज्जत अफजाई की होगी। इन्होंने फिर कहा कि अवाम, जी अवाम बिल्कुल बहुत अक्लमंद है, क्योंकि
کیونکہ عوام کو پتا ہے آپ نے کہا آٹا نہیں ہم لوگوں کو دے رہے اور آٹا خراب دے رہے ہیں. اس وقت جو آپ کے فیورٹ میرا کچھ نہیں ہے جنگ جیو کی خبر ہے کہ کراچی کے شہری ملک میں سب سے مہنگا آٹا خریدنے پر مجبور ہیں اور کراچی میں 20 کلو کا آٹا 1500. جواب لے لوں ٹائم کم ہے, جواب لے لوں ٹائم ذرا کم ہے. حکومت نہیں دیکھیں میرے ٹائم کم ہے نا میرے پاس, میں آخری 2-3 منٹ ہے میرے پاس, ٹائم کم ہے, آگے چلنے دینا. اچھا ایک لاسٹ جو آپ نے مجھے صرف مسلم لیگ نون کا جواب دے لینے دیں. ان کا خیال تھا نا ہمارے پاس 2 آپشنز تھی. پہلا آپشن یہ تھا کہ ہم 24 ارب جھونکتے, ہم ڈالر کو 100 روپے پر رکھتے, ہم امپورٹ اوپن کر دیتے اور ایکسپورٹ انہی کی طرح ہم گراتے جاتے. ہم نے کیا کیا, اور اب اگر ہم ان کا والا آپشن کرتے تو عوام واقعی ہمارے ہم نے کیا کیا نہیں ہم نے کیا کیا. طالپور صاحب کی باری, میں آگے چلنے دینا, آگے چلنے دیں, مجھے جواب تو لینے دینا. کر رہے ہیں اچھا صرف لاسٹ بات لاسٹ پہلے بھی نہیں کہا تھا ریفارمز کریں اور ریفارمز کر کے ہم دیر پا لوگوں کو ریلیف دیں گے, اور اب عوام کے ریلیف کا ہی ٹائم ہے. اور طالپور صاحب طالپور صاحب آپ کے دیر پا نہیں ہوگا. ڈاکٹر صاحب آپ بات کریں, سر آپ بات کریں. میں نے کہا جو آپ کہہ رہی ہیں کہ دیر پا ریلیف دیں گے, اس وقت تک بچے گا کون میڈم؟ اس وقت تک وہ زندہ رہے گا؟ کسی اس قابل آپ نے چھوڑا ہے کہ لوگ جو ہے خودکشیاں کر رہے ہیں, غربت سے لوگ مرنے پہ آئے ہوئے ہیں, اور آپ کہہ رہی ہیں کہ ہمارا دیر پا ریلیف ہے. حقیقت پسندی سے کام لیں. ہم لوگوں کی کسان اپنی باری کا انتظار کریں, تھوڑا سا طریقہ سیکھ لیں اپنی باری پہ. جی ڈاکٹر جو جھوٹے اعداد و شمار آپ لوگ دیتے ہیں نا, جو جھوٹے اعداد و شمار آپ لوگ دیتے ہیں اپوزیشن سے تو الجھ کے, ان کے لیے تو آپ جو گفتگو فرماتے ہیں وہ تو میں کیا کہوں, اس کے سوا آپ کے پاس کوئی نیریٹو رہ ہی نہیں گیا. اور میں آخری بات کر رہا ہوں منصور صاحب, بات جو آپ نے کہی تھی پروٹیسٹ کی, یہ عوامی پروٹیسٹ ہیں, لیکن میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس وقت ان تمام مسائل کا واحد حل الیکشن ہے. ان سے جان چھڑا کے 10-11 پارٹیوں کی کولیشن حکومت, وہ بھی اس وقت ملک کے حالات ٹھیک نہیں کر سکتی. میں بڑی کلیئرٹی سے یہ بات کہہ رہا ہوں. طالپور صاحب ان سے جان چھوٹے ملک کی, نیا الیکشن ہو, نئے مینڈیٹ ہو, ملک ٹریک پہ آ جائے گا انشاءاللہ. طالپور صاحب یہ جو کچھ بھی عالیہ صاحبہ نے فرمایا اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات تھی کہ کراچی میں آٹا سب سے مہنگا ہے. سر یہ تو آپ کی حکومت ہے, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ میں بڑا کلیئرلی آپ کو بتا دوں, جو آٹے کی کوالٹی کراچی میں مل رہی ہے وہ 70 روپے کی مل رہی ہے, اور وہی آٹے کی کوالٹی جو لاہور میں مل رہی ہے, پنجاب میں مل رہی ہے, وہ بھی 70 روپے کی مل رہی ہے. جو 50 روپیز کا آٹا ہے وہ میں نے ڈاکیومنٹریز دیکھی ہیں, لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو لے کے جا رہے ہیں واپس ہمارے منہ پہ پھینک کے جا رہے ہیں. دوسری سر بہت زیادتی ہوگی, اپنی باری کا ویٹ کریں. دوسری بات میں اپنی باری کا ویٹ کریں. دوسری بات منظور صاحب, اگر میں نے کلیئر نہیں کیا بڑی زیادتی ہوگی. شہلا رضا صاحب نے جب آپ کے شو میں بات کی تھی ان کو پتہ نہیں تھا, اس کے بعد ہماری چیئرمین کے صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی, اینڈ ہی کلیئرفائڈ کہ دس واز ناٹ ایٹ آل said about the media, this was said about the other political peoples who are using foul language. تو یہ میں آپ سے میری بہت ضروری ہوگا. بہت کلیئر ہو گیا سر, کلیئر ہو گیا. میڈیا کو کچھ نہیں کہا جی, عالیہ صاحبہ میڈیا کو کچھ نہیں کہا, بلاول بھٹو نے بات کلیئر ہوگی, سن لیا آپ نے. چلیں جو ٹائم ختم ہو گیا. عالیہ حمزہ صاحبہ, ڈاکٹر طارق فضل چوہدری صاحب اور تیمور طالپور صاحب. ناظرین پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے ہفتے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.